जंग यरमूक मुसलमानों की तारीख की सबसे बड़ी और सबसे फेमस जंग, जिसमें एक तरफ रोमन एम्पायर अपनी फुल ताकत के साथ 2 लाख की फौज लेकर खड़ी थी, दूसरी तरफ मुसलमान खालिद बिन वलीद की लीडरशिप में सिर्फ 30,000 मुसलमानों के साथ खड़े थे। बट वेट, खालिद बिन वलीद को तो इस जंग से पहले ही आर्मी चीफ के ओहदे से हटा दिया गया था, तो फिर वो इस जंग के लीडर आखिर बने कैसे? इस जंग की स्टोरी, जंगे यरमूक की स्टोरी बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। मुसलमानों ने पहले खलीफा अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के दौर में उस वक्त की सुपर पावर्स रोमन और पर्शियन एम्पायर से हड्डा ले लिया, और जब हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु खलीफा बने तो मुसलमान खालिद बिन वलीद की लीडरशिप में इन दोनों एम्पायर से ये सारा इलाका फतह कर चुके थे। लेकिन जैसे ही हजरत उमर खलीफा बने, उन्होंने खालिद बिन वलीद को उनकी पोजीशन आर्मी चीफ के ओहदे से हटा दिया, जिसे हम इस वीडियो में एक्सप्लेन कर चुके, और उनकी जगह अबू उबैदा इब्ने जर्राह को मुसलमानों का नया आर्मी चीफ बनाया। नाउ खालिद बिन वलीद के जमाने में मुसलमान दमास्कस जैसी बड़ी सिटी को फतह कर चुके थे। ये इतनी बड़ी सिटी थी कि ये आज तक सीरिया, शाम का कैपिटल है। तो अबू उबैदा इब्ने जर्राह की लीडरशिप में मुसलमान इस सिटी से भी आगे बढ़े और रोमन एम्पायर की एक दूसरी बहुत ही इंपॉर्टेंट सिटी तक पहुंचे, एमेसा, जिसे आज होम्स कहा जाता है। एमेसा कोई आम सिटी नहीं थी, इसकी लंबी लंबी दीवारें थी और इन दीवारों के सामने एक बहुत बड़ी नहर बनाई गई थी ताकि कोई इस सिटी के दीवारों तक ना पहुंच सके। अबू उबैदा की लीडरशिप में मुसलमानों ने इस सिटी को चारों तरफ से घेर लिया, लेकिन अब मसला ये था कि जब मुसलमान इस सिटी तक पहुंचे तो ये दिसंबर की सख्त सर्दी का मौसम था और यहाँ बहुत ज्यादा बर्फबारी हो रही थी, और मुसलमान तो सारे अरब के गर्म डेजर्ट से आए थे, तो वो इस सर्दी को बर्दाश्त नहीं कर सकते थे। काफी अरसा गुजरने के बाद भी मुसलमान इस सिटी को फतह नहीं कर सके, और आखिर एक दिन मुसलमानों ने फैसला किया कि अब हम और थक गए, तो वो इस सिटी को छोड़कर वापस जाने लगे। ये तारीख में पहली दफा था कि मुसलमान किसी जंग को छोड़कर वापस जा रहे थे। ये देखकर अमेसा का जनरल और अवाम बहुत खुश हुई और कहने लगे कि हमें पता था ये अरब इस सर्दी को बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। तो इस सिटी के जनरल ने अपनी फौज को मुसलमानों पर हमले का हुक्म दिया ताकि मुसलमानों को यहाँ से जल्दी भगा सके, जिसकी वजह से उसकी फौज किले से बाहर निकल आई और मुसलमानों का पीछा करने लगी। जैसे ये फौज अपने किले के तोपों और तीरों की रेंज से बाहर निकली तो मुसलमानों की फौज अचानक रुक गई और इन पर हमला कर दी, और एट द सेम टाइम मुसलमानों की इन 2 फौजों ने भी आकर इस फौज पर हमला कर दिया, और इस तरह ये सारी फौज खत्म हो गई और इनका जनरल मारा गया। मुसलमानों की आर्मी की इस जबरदस्त प्लानिंग को देखकर यही लगता है कि जरूर ये खालिद बिन वलीद का ही मशवरा हो। अबू उबैदा मुसलमानों की फौज लेकर वापस सिटी के पास आए। अमेसा के लोग जो अब तक बहुत खुश थे, ये देखकर उनका सारा हौसला टूट गया और उन्होंने सिटी की गेट्स खोलकर अबू उबैदा के सामने सरेंडर कर दिया। नाउ अब फाइनली टाइम आ चुका था कि मुसलमान शाम, सीरिया से निकलकर रोमन एम्पायर के कैपिटल तुर्की में कॉन्स्टेंटिनोपल, जिसे आज इस्तांबुल कहा जाता है, उसकी तरफ बढ़ते। लेकिन अचानक एक मैसेंजर मुसलमानों की कैपिटल मदीना से खलीफा उमर बिन खत्ताब का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लेटर लेकर फुल स्पीड मदीना से एमेसा की तरफ पहुंचा, और उस मैसेंजर ने सीधा जाकर ये लेटर अबू उबैदा तक पहुंचाया। इस लेटर में बहुत ही एक अजीब बात लिखी थी। इसमें लिखा था कि बस इससे आगे मुसलमानों की फौज को बढ़ने की इजाजत नहीं, और ये क्लियरली लिखा हुआ था कि एमेसा के बाद कोई भी दूसरा इलाका फतह नहीं करना। एंड ऑफ कोर्स अबू उबैदा और मुसलमानों की सारी फौज ने हजरत उमर के इन ऑर्डर्स को बगैर किसी क्वेश्चन के मान लिया। लेकिन अब हजरत उमर के इस ऑर्डर से एक बहुत बड़ा मसला ये हुआ कि मुसलमानों की फौज की स्पीड, जो इससे पहले ही खालिद बिन वलीद के हटाने से बहुत ही स्लो हो चुकी थी, अब ऑलमोस्ट खत्म हो गई, और इतनी स्लो हुई कि इस मैप को देखें। हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने इससे पहले अपनी सिर्फ 2 साल की खिलाफत मदीना से दमास्कस तक ये इतना बड़ा इलाका फतह किया था। लेकिन अब हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के पहले 2 सालों में मुसलमान दमास्कस से सिर्फ इतना ही आगे जा पाए। लेकिन अब क्वेश्चन ये था कि हजरत उमर आखिर क्यों मुसलमानों को आगे बढ़ने से रोक रहे थे, क्योंकि हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को लीडरशिप की ट्रेनिंग खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी थी, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी एक जमाने में मक्का वालों ने ऑफर दी थी, और वो ऑफर ये थी कि हम आपको मक्का का बादशाह बना देंगे अगर आप अपने खुदा के साथ साथ हमारे खुदाओं को भी सही कहें। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये आसानी का रास्ता अपनाने के बजाय इस ऑफर को ठुकरा दिया और कई साल तक मक्का वालों के जुल्मों को बर्दाश्त करते रहे।
इसी तरह हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु को भी पता था कि मुसलमानों के इन हर तरफ हमलों से मुसलमानों की ये एम्पायर तो बहुत फैल जाएगी और वो खुद बहुत बड़े बादशाह तो बन जाएंगे, लेकिन इससे इस्लाम को कोई फायदा नहीं होगा। क्योंकि अगर आज देखा जाए तो पूरी दुनिया में ऑलमोस्ट 2 बिलियन मुसलमान हैं, लेकिन 2 बिलियन होने के बाद भी मुसलमानों की आज कोई हैसियत नहीं है। तो हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु चाहते थे कि चाहे मुसलमान नंबर्स में कम भी हो लेकिन सच्चे मुसलमान। मतलब हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु को अपनी हुकूमत से ज्यादा इस्लाम की फिक्र थी। तो उन्होंने दोबारा हजरत अबू उबैदा की तरफ एक लेटर भेजा जिसका मफहूम ये था कि अब तुम सिर्फ एक आर्मी चीफ नहीं बल्कि पूरे शाम के गवर्नर और पहले इस्लामिक लीडर हो। तो अब सिर्फ जंगों से ज्यादा लोगों को इस्लाम सिखाओ। और यही से पहली बार अरब से बाहर लोग इस्लाम के सिस्टम को जानने लगे। इससे पहले हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु के दौर में मुसलमान इतनी टेंस सिचुएशन में थे कि उन्हें इन नए इलाकों में इस्लामिक निजाम कायम करने का टाइम नहीं मिला। तो अब हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने पहली बार दुनिया के सामने एक नया सिस्टम रखा, खिलाफत का सिस्टम। और हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने बहुत सोच समझ के हजरत अबू उबैदा को इस काम के लिए चूज किया, क्योंकि अबू उबैदा इब्न जर्राह रज़ी अल्लाह अन्हु इस्लाम के पहले 10 मुसलमानों में से थे। और इस्लाम लाने के बाद वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हर डिसीजन में उनके साथ शामिल थे और इस्लाम के साथ इतने लॉयल थे कि जब जंग बदर में मुसलमान और काफिर एक दूसरे के सामने हुए तो अबू उबैदा के वालिद दुश्मनों की फौज में थे। और फिर जब जंग शुरू हुई तो अबू उबैदा के वालिद उन्हीं के हाथों से मारे गए, जिसके बाद इनकी इस्लाम के साथ कमिटमेंट पर किसी को कोई शक नहीं था। इसीलिए हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने खालिद बिन वलीद को हटाकर इन्हें मुसलमानों का नया लीडर बनाया, क्योंकि अब जंग से ज्यादा एक ऐसे लीडर की जरूरत थी जो लोगों को इस्लाम का असल मकसद सिखा सके। तो हजरत अबू उबैदा रज़ी अल्लाह अन्हु ने पूरे शाम को छोटे हिस्सों में डिवाइड करके यहाँ के नए गवर्नर्स लगाए और खुद सबसे फ्रंट वाली सिटी एमेसा में अपना नया हेडक्वार्टर बनाया, ताकि अगर मुसलमानों को कोई भी खतरा हो तो सबसे पहले इनको पता चले। और अपने राइट हैंड खालिद बिन वलीद को शाम के असल कैपिटल दमश्क का गवर्नर बनाया और आमर इब्न आस को उर्दन जॉर्डन का गवर्नर लगाया। और इन इलाकों में बिल्कुल इस्लाम के सिस्टम के मुताबिक ज़कात और जिज़िये का सिस्टम राइज किया, इस्लामिक कोर्ट्स और अदालतें भी बनाई और इवन एक पुलिस का सिस्टम भी बनाया। और सबके सामने यहाँ के ताकतवर लोगों को उनकी पोजीशन से हटाकर आम लोगों की तरह उनको सजाएं दी। ये सब जब रोमन एम्पायर की आवाम ने देखा तो वो हैरान हुए कि ये लोग तो हमारी पिछली हुकूमत से बहुत बेहतर है। आखिर 1 साल से भी ज्यादा अरसा गुजर गया और मुसलमानों ने एमेसा के बाद और कोई भी सिटी फतह नहीं, बल्कि इस टाइम को यूज करके अपने इस एम्पायर को मजबूत करने की कोशिश की। लेकिन इस सारे टाइम से ऑलमोस्ट 1 साल से रोमन एम्पायर के बादशाह को भी टाइम मिला कि वो मुसलमानों के खिलाफ एक बहुत बड़ी फौज बना सके। लेकिन अब रोमन एम्पायर इतनी कमजोर हो चुकी थी कि मजबूरन रोमन एम्पायर के बादशाह हरकल हेराक्लियस ने एक ऐसा काम किया जो इससे पहले सोचना भी इम्पॉसिबल था। हुआ यूं कि रोमन एम्पायर के बादशाह हरकल ने पर्शियन एम्पायर के बादशाह की तरफ पहली बार दोस्ती का हाथ बढ़ाया। और सिर्फ यही नहीं बल्कि अपनी पोती की शादी भी पर्शियन एम्पायर के बादशाह से कराई। और इस तरह तारीख में पहली बार रोमन और पर्शियन एम्पायर सिर्फ दोस्त नहीं बल्कि रिश्तेदार बन गए। ये बहुत ही इम्पॉसिबल बात थी, क्योंकि इससे पहले रोमन और पर्शियन एम्पायर पिछले 800 साल से एक दूसरे के बहुत बड़े दुश्मन थे। लेकिन अब इन दोनों एम्पायर्स में मुसलमानों का इतना खौफ बैठ चुका था कि इन्होंने पिछले 800 साल की दुश्मनी बुलाकर एक दूसरे के साथ दोस्ती कर ली। ये ऐसा ही था जैसे आज पाकिस्तान और इंडिया किसी और के खिलाफ एक हो जाए, और इवन वर्स फलस्तीन और इजराइल किसी दूसरे के खिलाफ एक दूसरे के दोस्त बन जाए, जो इम्पॉसिबल। लेकिन हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु की खिलाफत मुसलमानों के खौफ ने इन्हें एक होने पर मजबूर कर दी। तो अब इन दोनों एम्पायर्स ने मिलकर मुसलमानों के खिलाफ अपनी अपनी एम्पायर्स में बहुत बड़ी फौज जमा करना शुरू कर दी, जिसके बाद जंगे यरमुक और जंगे कादसिया जैसी अजीम जंगे लड़ी गई। रोमन बादशाह ने अंताकिया में अपने सारे जनरल्स की एक मीटिंग बुलाई, जिसमें उसने एक सिंपल सा क्वेश्चन पूछा कि आखिर क्या वजह है कि हम इन मुसलमानों से नंबर्स में ज्यादा होने के बावजूद हर जंग में हार जाते हैं। जिस पर उनके सारे जनरल्स ने एक ही जवाब दिया कि मुसलमानों की फौज का जो आर्मर होता है वो हमारी फौज से बहुत ही हल्का होता है, इसीलिए उनकी स्पीड हमेशा हमसे बहुत तेज होती है। और मुसलमान हमसे कभी एक जंग में नहीं लड़ते बल्कि हमेशा छोटे छोटे ग्रुप्स में लड़ते। तो रोमन बादशाह ये सब सुनकर अपने तख्त से खड़े हुए और कहा कि अब इन सारी बातों का सिर्फ एक ही हल है, और अगर तुम मेरे जनरल्स हमेशा के लिए अरबों की गुलामी से बचना चाहते हो तो पूरी रोमन फौज को इधर अंताकिया में जमा होने का हुक्म दो। और साथ ही उसने अपने सारे सूबों के गवर्नर्स की तरफ लेटर्स भेजे कि जो भी नौजवान जंग करने के काबिल हो
उसे चाहते या ना चाहते हुए रोमन एम्पायर की फौज में शामिल करके अंताकिया की तरफ भेजा जाए, जिसकी वजह से अंताकिया में रोमन एम्पायर की एक बहुत बड़ी फौज, लाखों की फौज जमा होने लगी। और इनका प्लान ये था कि अब मुसलमानों की इन छोटी छोटी ट्रिक्स से निकलकर आमने सामने होकर एक बहुत बड़ी जंग लड़ी जाए। अब जब ये सब कुछ यहाँ पे हो रहा तो वहाँ एमेसा में मुसलमानों के जनरल अबू उबैदा इब्न जर्राह को रोमन बादशाह के हर मूव की खबर मिलती जा रही थी, जिससे वहाँ पर मुसलमान बहुत ही टेंशन में थे कि अब आखिर हम क्या करेंगे, इतनी बड़ी फौज का मुकाबला कैसे करेंगे, क्योंकि अब हर तरफ से रोमन एम्पायर मुसलमानों से बदला लेने के लिए इनकी तरफ बढ़ रही थी। मुसलमानों की इस घबराहट को देखकर अबू उबैदा ने जल्दी से एक दूसरी मीटिंग बुलाई और अपने सारे जनरल्स को बुलाकर पूछा कि अब हमें इतनी बड़ी फौज के सामने क्या करना चाहिए, जिस पर सारे जनरल्स के मशवरे से ये फैसला किया गया कि हमें एमेसा, जिसे आज के ज़माने में होम्स कहा जाता है, इस सिटी को बगैर किसी लड़ाई के छोड़कर यहाँ से वापस दमिश्क की तरफ जाना चाहिए, जिधर उस वक्त खालिद बिन वलीद अपनी फौज के साथ मौजूद थे। लेकिन जाने से पहले अबू उबैदा इब्न जर्राह ने इस सिटी के फाइनेंस मिनिस्टर को बुलाया और उसे ऑर्डर्स दिए कि यहाँ जितने लोगों से भी जिजिया टैक्स लिया गया था उन सब को वो पैसे वापस कर दिए जाए, क्योंकि ये जिजिया टैक्स हमने इनकी हिफाजत के लिए लिया था और अब जब हम इनकी और हिफाजत नहीं कर सकते तो इस टैक्स पर भी अब हमारा कोई हक नहीं है। तो इधर मुसलमान इस सिटी को छोड़कर जाने की तैयारी कर रहे थे और वहाँ वो फाइनेंस मिनिस्टर अपनी टीम के साथ एमेसा के हर घर घर तक जाकर लोगों को उनके टैक्स के पैसे वापस दे रहा है। ये देखकर यहाँ के लोग अगेन हैरान रह गए कि आखिर ये क्या मखलूक है कि हम तो सिर्फ इस बात पर खुश थे कि इन्होंने हमारे इलाके फतह करने के बाद हमें नहीं मारा और हमारी औरतों को भी कुछ नहीं कहा और हमारी जमीनें भी नहीं छीनी, और अब इस सब के बाद भी ये हमसे लिया गया टैक्स भी वापस करके जा रहे हैं। इनमें से एक बंदे ने मुसलमानों के जनरल के पास आकर ये तक कहा कि खुदा आप लोगों को हमारे ऊपर दोबारा लाए। तो आखिर मुसलमान इस सिटी होम्स को छोड़कर यहाँ से दमिश्क की तरफ रवाना हुए, जहाँ खालिद बिन वलीद अपनी फौज के साथ इनका इंतजार कर रहे थे। दमिश्क पहुंचते ही दोबारा सारे जनरल्स की मीटिंग स्टार्ट हुई कि अब आगे हमें क्या करना चाहिए। अब जब ये मीटिंग चल ही रही थी कि अचानक एक मैसेंजर जॉर्डन उर्दन से अम्र इब्न आस का लेटर लेकर अबू उबैदा के पास पहुंचा और इस लेटर में लिखा था कि रोमन एम्पायर की फौज की ताकत को देखकर सिर्फ जॉर्डन में नहीं बल्कि हर तरफ बहुत सारे क्रिश्चियंस बगावत कर रहे हैं। और अब जब उन्होंने ये भी देखा कि मुसलमान उस फौज के डर से एमेसा छोड़कर वापस आ चुके हैं तो उनका कॉन्फिडेंस और भी बढ़ चुका है और हर तरफ इन बगावतों को कंट्रोल करना बहुत मुश्किल हो चुका है। अब मुसलमान दोनों तरफ से फंस चुके थे, मतलब इनके सामने रोमन एम्पायर की 2 लाख की फौज इनके तरफ बढ़ रही थी और इनके पीछे हर तरफ लोग बगावतें कर रहे थे। तो मुसलमान जनरल्स को समझ आ गई थी कि अब यहाँ दमिश्क में रहना भी बहुत ही डेंजरस काम है। लेकिन दमिश्क इतनी बड़ी सिटी थी, मतलब ये फैसला इन जनरल्स ने नहीं बल्कि मदीना में खलीफा उमर बिन खत्ताब और उनके मिनिस्टर्स अब्दुर्रहमान बिन औफ, उस्मान और अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने करना था। तो सिर्फ कुछ ही दिनों में डायरेक्ट मदीना से उमर बिन खत्ताब का लेटर दमिश्क पहुंचा, जिसमें लिखा था कि फैसला हो चुका है कि दमिश्क की इस सिटी को छोड़ दिया जाए और सिर्फ दमिश्क को नहीं बल्कि पूरे शाम को छोड़ दिया जाए और यहाँ से पीछे हटकर कोई ऐसी जगह जंग के लिए सेलेक्ट कर जिसकी लोकेशन ऐसी हो कि उसके पीठ के पीछे अरब का इलाका हो, ताकि पीछे से कोई बगावतें ना हो सके और हमारे सारे दुश्मन हमारी आंखों के सामने हो। तो फौरन हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के इस ऑर्डर पर काम शुरू हो गया और मुसलमान दमिश्क को छोड़कर पीछे हटे और जॉर्डन में अम्र इब्न आस की फौज की तरफ रवाना हुआ। बट जाने से पहले यहाँ के सारे लोगों से भी जो टैक्स लिया गया था अबू उबैदा ने वो टैक्स वापस करने का हुक्म दिया और यहाँ के लोग भी हैरान हुए कि ये कौन लोग है आखिर मुसलमानों की ये फौज और अम्र इब्न आस की फौज यरमूक के दरिया के पास एक दूसरे के साथ मिल गई और साथ ही शाम में मुसलमानों की जितनी भी फौज वो सारे भी आकर मुसलमानों की इस फौज के साथ शामिल हो और ये सब रोमन एम्पायर की फौज का इंतजार करने लगे। वहाँ मदीना में भी हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु और उनके सारे मिनिस्टर्स बहुत टेंशन में थे कि अब इतनी बड़ी फौज का मुकाबला कैसे करेंगे, क्योंकि ये अब तक इस्लाम की तारीख की सबसे बड़ी जंग थी। तो उन्होंने इस फौज की मदद के लिए मदीना में इस फौज के लिए लोग जमा करना शुरू कर दिए। तो हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने मस्जिद नबवी में सबको बुलाकर एक बहुत ही जबरदस्त स्पीच की, जिसमें सबसे पहले वो सहाबा भी सामने आए जो इस्लाम की पहली जंगे बदर में भी शामिल थे और अब उनकी एज भी बहुत ज्यादा थी, लेकिन ये जंग इतनी खतरनाक थी कि जंगे बदर के 100 सहाबा इस जंग में शामिल होने के लिए तैयार हुए। मतलब जंगे बदर के 313 में से 100 सहाबा, जो एक बहुत बड़ा नंबर है। तो ये बदरी सहाबा भी बिल्कुल जंगे बदर की तरफ अब तलवार उठाकर जंगे यरमूक की तरफ जाने के लिए तैयार हुए। इन्हीं 100 सहाबा को देखकर
1000 اور صحابہ بھی اس جنگ کے لیے تیار ہوئے اور ان 1000 صحابہ کو دیکھ کر 5000 اور مسلمانوں نے بھی یرموک کی طرف جانے کا وعدہ کیا۔ یہ دیکھ کر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی ارادہ کیا کہ وہ خود اس جنگ کو یرموک میں لیڈ کریں گے، لیکن پھر باقی صحابہ نے انہیں سمجھایا کہ یہ جنگ جیتنا بہت ہی مشکل کام ہے اور کہیں ایسا نہ ہو کہ مسلمان یہ جنگ ہار جائے اور خلیفہ کو بھی نقصان پہنچے، تو اس سے اسلام کو بہت بڑا نقصان ہوگا، تو آپ اس جنگ کے لیے خود مت جائیں۔ اب وہاں یرموک کے میدان میں ایک طرف 2 لاکھ اور دوسری طرف صرف 30,000 کی فوج کھڑی تھی، لیکن کافی دن گزرنے کے بعد بھی ان دونوں فوجوں میں کوئی بھی ایک دوسرے پر حملہ نہیں کر رہا تھا اور کئی ہفتوں تک رومن کیمپ سے رات کو شراب اور پارٹیز کی آوازیں آتی رہتی تھی اور ایسا لگ ہی نہیں رہا تھا کہ یہ لوگ کوئی جنگ کرنے کے لیے آئے۔ تو یہ دیکھ کر خالد بن ولید نے سوچا کہ ضرور اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی سازش چل رہی ہو۔ تو اچانک ایک دن رومن جنرل واہان کا ایک بندہ مسلمانوں کی کیمپس کی طرف آیا اور ابو عبیدہ سے کہا کہ ہم آپ سے لڑنا نہیں چاہتے بلکہ آپ لوگوں کے ساتھ ایک ڈیل کرنا چاہتے ہیں، تو آپ اپنا کوئی اسٹرانگ جنرل کل ہماری طرف بھیجیں۔ تو ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آف کورس خالد بن ولید کو ان کی طرف بھیجا۔ جیسے ہی خالد بن ولید وہاں پہنچے تو رومن جنرل نے انہیں ڈرانے کے لیے اپنی فوج کو فل سیدھی لائن میں کھڑا کیا اور فل آرمر کے ساتھ بھر دیا تاکہ مسلمان جنرل کے دل میں رومن امپائر کا خوف بیٹھ جائے۔ بٹ یہ لوگ کس کو ڈرا رہے تھے؟ خالد بن ولید کو؟ I don't think so۔ خالد بن ولید ان ساری چیزوں کو اگنور کر سیدھا رومن جنرل کے پاس پہنچے تو جنرل ساروں کے سامنے کھڑے ہوئے اور اپنی سپیچ سٹارٹ کی، جس میں انہوں نے جیزس کرائسٹ کی کچھ تعریف کرنے کے بعد اپنے بادشاہ ہرقل کی تعریف کرنا شروع کی اور کہا کہ ہرقل رومن بادشاہ پوری دنیا کا سب سے طاقتور بادشاہ ہے، اور جب وہ اس کی کچھ زیادہ ہی تعریف کرنے لگا تو خالد بن ولید نے اسے روک دی اور کہا یس میں مانتا ہوں کہ تمہارا بادشاہ سب سے بڑا بادشاہ ہے، ہمارے بادشاہ سے بھی بڑا بادشاہ، لیکن جس آدمی کو ہم نے اپنا لیڈر بنایا وہ اصل میں کوئی بادشاہ ہے ہی نہیں بلکہ خلیفہ ہے، اور جس دن اس کے دل میں بادشاہت کی تھوڑی سی بھی خواہش پیدا ہوئی ہم اس کو اس کی پوزیشن سے ہٹا دیں گے۔ اور یہ بات بالکل صحیح تھی، کیونکہ اگر دیکھا جائے تو یرموک کے مسلمانوں کی اس فوج میں خلیفہ عمر بن خطاب کے اپنے بیٹے عبداللہ بن عمر بھی شامل تھے، لیکن کسی جنرل کی حیثیت میں نہیں بلکہ ایک عام سولجر کی طرح۔ اس کے علاوہ پچھلے خلیفہ حضرت ابو بکر کے بیٹے عبد الرحمن بن ابو بکر بھی اس جنگ میں ایک عام سولجر کی طرح شامل، اور اس فوج کے جنرل سارے ایسے لوگ جن کا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قبیلے بنو عدی سے دور دور تک کوئی تعلق نہیں۔ خالد بن ولید نے آف کورس اس میٹنگ میں رومنز کی ساری آفرز کو ریجیکٹ کر دی اور واپس اپنے کیمپس کی طرف آئے۔ بٹ ایک منٹ، یہ عجیب بات نہیں ہے کہ رومنز 2 لاکھ ہونے کے بعد بھی مسلمانوں سے جنگ نہیں بلکہ ڈیل کرنا چاہتے ہیں۔ اصل میں یہ سب کچھ جھوٹ تھا، رومنز مسلمانوں سے کوئی ڈیل نہیں بلکہ ٹائم بائی کرنا چاہتے تھے۔ یاد ہے ہم نے کہا تھا کہ اس جنگ سے کچھ ہی عرصہ پہلے رومن اور پرشین امپائر دوست ہی نہیں بلکہ رشتہ دار بن چکے تھے، اور ان دونوں نے مسلمانوں کے خلاف ایک ہی ٹائم پر فوجیں جمع کرنا شروع کر دی۔ تو رومن امپائر مسلمانوں سے کوئی ڈیل نہیں بلکہ اپنے دوست پرشین امپائر کی فوج کا انتظار کر رہی تھی تاکہ وہ جلدی ریڈی ہو اور ہم دونوں ایک ساتھ ہی مسلمانوں پر حملہ کر کے انہیں ختم کر دیں۔ تو یہ ڈیل صرف ایک بہانہ تھا جس کا خالد بن ولید کو پہلے ہی اندازہ ہو چکا تھا، تو انہوں نے سیدھا ایک لیٹر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف بھیجا کہ یہاں پہ یہ سب کچھ چل رہا ہے۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پرشین امپائر میں مسلمانوں کی فوج کی طرف آرڈرز بھیجے کہ کسی بھی حال میں پرشین امپائر کے ساتھ جنگ مت کرو بلکہ ان کے ساتھ نیگوشیشن سٹارٹ کرو کہ ہم آپ سے اور جنگ نہیں کرنا چاہتے اور ہم اپنے علاقوں میں واپس جا رہے ہیں، تاکہ اس سے پرشین امپائر کی فوج سلو ہو جائے۔ اینڈ اٹ ورکڈ۔ پرشین بادشاہ یہ سن کر بہت ہی خوش ہوا اور مسلمانوں سے ان نیگوشیشنز میں ان کا بہت ٹائم ویسٹ ہونے لگا۔ تو اس طرح حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے زبردست پلاننگ سے پرشین امپائر سے جنگ کا خطرہ تھوڑا ڈیلے کر دیا۔ ناؤ رومن فوج یرموک میں اب بھی پرشین فوج کا انتظار ہی کر رہی، لیکن اچانک انہوں نے دیکھا کہ مدینہ سے ایک نئی فوج نے آ کر مسلمانوں کی فوج کو جوائن کر لیا۔ یہ وہی 6000 کی فوج تھی جو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھیجی تھی، لیکن اس فوج کو آرڈرز دیے گئے کہ تم ساروں نے ایک ساتھ یرموک کے میدان میں داخل نہیں ہونا بلکہ ہر دن چھوٹے چھوٹے گروپس 500 یا 1000 لوگوں نے اس میدان میں داخل ہونا ہے، جس سے بہت بڑا فائدہ یہ ہوا کہ ہر دن رومن امپائر صبح اٹھتی ہے اور دیکھتی ہے کہ سامنے ایک نئی فوج آ کر مسلمانوں کے ساتھ مل جاتی۔ تو آخر رومن جنرل واہان نے سوچا کہ اگر ایسا ہی چلتا نا تو مسلمانوں کو ہرانا بہت ہی مشکل ہو جائے گا۔ تو آخر ایک دن فائنلی آلموسٹ 1 مہینے کے بعد رومن امپائر کی فوج اپنے کیمپس کو چھوڑ کر آگے بڑھنے لگی اور بالکل مسلمانوں کے سامنے آ کر کھڑی ہو گئی۔ یہ دیکھ کر مسلمانوں نے بھی اپنی صفیں سیدھی کی اور دونوں فوجیں جنگ کے لیے تیار ہو گئی۔ اس اینیمیشن کو دیکھیں
یہ جنگ اس زمانے میں ایگزیکٹلی اسی طرح لگ رہی ہوگی، کیونکہ یہ ہے مسلمانوں کی 30,000 کی فوج اور ان کے سامنے یہ کھڑی ہے رومن امپائر کی 2 لاکھ کی فوج۔ اتنا بڑا ڈفرنس۔ آج کل کے کچھ ماڈرن ہسٹورینز رومن امپائر کی اس فوج کو 2 لاکھ سے کم 1 لاکھ کے اراؤنڈ کہتی ہے، لیکن اسلامک سورسز میں اسے 1.5 لاکھ سے 2,40,000 کے درمیان بتایا گیا ہے۔ سو لیٹس جسٹ ٹیک 2 لاکھ۔ ابو عبیدہ نے اپنی فوج کو آرگنائز کیا اور اپنی فوج کے پیچھے اپنے 4 مین جنرلز کھڑے کیے، عامر بن عاص، شرحبیل، خالد اور یزید بن ابی سفیان۔ جنگ سے صرف 1 رات پہلے ابو عبیدہ نے اپنے سارے جنرلز کی ایک میٹنگ بلائی اور ان سب نے مل کر جنگ کی پلاننگ کرنا شروع کی۔ اب جب یہ سارے اس جنگ کی پلاننگ کر رہے تھے تو اچانک ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ آپ سب کا اس بارے میں کیا خیال ہے کہ ہم صرف اس جنگ کے لیے لیڈر کو بدل دیں، مطلب میری جگہ خالد بن ولید کو اس جنگ کا لیڈر بنائیں، اور آرمی چیف میں ہی ہوں کیونکہ ہم خلیفہ کے آرڈرز کے خلاف نہیں جا سکتے، لیکن صرف اس جنگ کے لیے۔ What do you think؟ اس پر سارے جنرلز نے کہا کہ یہ کیا بات کہی آپ نے، یہ تو ہم سب بھی سوچ رہے تھے، اور جنگ کا اصل مزہ تو اب آئے گا، کیونکہ ان سب کو پتا تھا کہ اس جنگ میں خالد بن ولید جیسے دماغ کی بہت سخت ضرورت پڑے گی۔ تو اگلے دن مطلب جنگ یرموک کے پہلے دن ابو عبیدہ ابن جراح اپنی پوزیشن سے نیچے آئے اور عام جنرلز کی رینکس میں کھڑے ہو گئے، اور خالد بن ولید پیچھے آ کر دوبارہ آرمی چیف کی پوزیشن پر کھڑے ہو گئے اور جنگ شروع ہوئی۔ اس جنگ میں وہ سارے ہی بڑے صحابہ موجود تھے جن کا نام ہم احادیث اور ہسٹری میں بار بار سنتے رہتے ہیں۔ فار ایگزامپل ابو ذر غفاری، ابو ہریرہ، عبداللہ بن عمر، ابو ایوب انصاری، اور 70 سال کی عمر میں عمار بن یاسر جن کے ماں باپ اسلام کے پہلے شہداء تھے، یہ سب اس جنگ میں موجود، اور ابو بکر، عمر اور عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے بھی اس جنگ میں شامل تھے۔ جنگ کا پہلا دن 15 اگست سال 636 تھا، مطلب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کو 2 سال ہو چکے تھے۔ رومن فوج نے نمبرز میں زیادہ ہونے کی وجہ سے پہلے مسلمانوں پر حملہ کر دیا اور بہت دیر تک لڑائی ہوئی، لیکن اس دن دونوں فوجوں کو کوئی خاص نقصان نہیں ہوا کیونکہ دونوں ہی فوجیں ایک دوسرے کی طاقت اور ہمت کو ٹیسٹ کر رہے تھے، اور شام ہوتے دونوں فوجیں اپنی اپنی پوزیشنز پر واپس چلی گئیں۔ اس جنگ میں ایک رومن سولجر جارج بھی شہید ہوا، کیونکہ جنگ سے پہلے جارج رومن آرمی کو چھوڑ کر اسلام قبول کر کے مسلمانوں کے ساتھ شامل ہو گئے اور اپنے اسلام کے پہلے ہی دن شہید ہو گئے۔ جنگ کے دوسرے دن رومن امپائر نے مسلمانوں کو سرپرائز کرنے کے لیے فجر کے نماز کے ڈائریکٹ بعد مسلمانوں پر حملہ کر دیا، بٹ خالد بن ولید کو اس سب کا پہلے ہی اندازہ تھا، تو ان کے پہنچنے سے پہلے مسلمان جنگ کے لیے بالکل ریڈی کھڑے تھے۔ اس بار رومنز نے بالکل زور سے حملہ کیا اور آخر تھوڑی جنگ کے بعد مسلمانوں کی رائٹ سائڈ پر، جسے عامر بن عاص لیڈ کر رہے تھے، اتنا پریشر پڑا کہ وہ آہستہ آہستہ مین لائن سے پیچھے ہٹنے لگے اور آخر اتنا پیچھے تک آ گئے کہ بالکل مسلمانوں کے کیمپس تک پہنچ گئے جہاں مسلمانوں کی عورتیں اور فیملیز موجود تھیں، کیونکہ مسلمان پچھلے 3 سالوں سے رومن امپائر کے اندر رہ رہے تھے، تو ان کے ساتھ ان کی فیملیز بھی عرب کو چھوڑ کر یہیں پر آباد ہو چکی۔ جب ان عورتوں نے دیکھا کہ مسلمان جنگ سے آہستہ آہستہ پیچھے ہٹ رہے تو انہوں نے اپنے کیمپس کے سامنے بہت سارے اونٹوں کو لائن میں کھڑا کر کے آلموسٹ ایک دیوار بنا دی اور خود تلوار اٹھا کر رومن امپائر کی فوج کے سامنے جنگ میں کود پڑے، جو اس سے پہلے کبھی بھی نہیں ہوا تھا، اور کچھ عورتیں اپنے کیمپ سے مسلمان مردوں پر پتھر پھینکنے لگی اور کچھ ایسے اشعار پڑھنے لگی تاکہ مسلمان مردوں کو جنگ سے پیچھے ہٹنے میں شرم آئے اور وہ آگے بڑھے، اینڈ اٹ ورکڈ۔ مسلمانوں کی فوج اور پیچھے ہٹنے سے رک گئی اور اپنی جگہ پر مضبوطی سے کھڑی ہو گئی، اور اسی ٹائم خالد بن ولید اپنی فوج لے کر مسلمانوں کی رائٹ سائڈ کی ہیلپ کے لیے پہنچے، اور پھر عامر بن عاص اور خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مل کر رومن امپائر کی فوج کو واپس دھکیل دیا اور وہیں پر واپس لے کے آئے جہاں سے جنگ شروع ہوئی۔ اب جب جنگ دوبارہ نارمل ہوئی تو اچانک مسلمانوں کی لیفٹ سائڈ، جسے یزید بن ابی سفیان لیڈ کر رہے تھے، اور برداشت نہ کر سکی، اور یہ بھی بالکل اسی طرح آہستہ آہستہ اپنے کیمپس تک پہنچ گئے، جہاں ایک بار پھر مسلمان عورتوں نے تلوار اٹھا کر رومن امپائر کے خلاف جنگ میں شامل ہو گئے، اور باقی عورتیں پھر ان پر پتھر پھینکنے لگے اور کچھ ایسی پوئٹری کرنے لگے جس سے مسلمانوں کا حوصلہ بڑھ سکے، اور کہا جاتا ہے کہ ان عورتوں میں سے ایک ہندا بھی تھی جنہوں نے زور سے ایک پتھر ابو سفیان کی طرف پھینکا اور کہا کہ اب جا کر اپنے ان گناہوں کو صاف کرو جو تم نے اسلام لانے سے پہلے کیے تھے۔ اس سب کے بعد یہ فوج بھی اپنی جگہ پر سٹیبل ہو گئی، تو یہ دیکھ کر خالد بن ولید اگین رائٹ سائڈ سے فل سپیڈ لیفٹ سائڈ کی مدد کے لیے اپنی فوج کے ساتھ دوبارہ پہنچے، اور پھر اس فوج کو بھی پیچھے ہٹا کر جنگ دوبارہ وہی لے گئے جہاں سے شروع ہوئی، اور پھر تھوڑی دیر شام ہونے کے بعد رومن فوج وداؤٹ گیننگ اینی تھنگ واپس اپنے کیمپس کی طرف چلی گئی،
यरमुक के तीसरे दिन रोमन एम्पायर ने दोबारा मुसलमानों पर हमला किया और अगेन थोड़ी सी जंग के बाद उसी तरह मुसलमानों की राइट साइड दोबारा पीछे हटने लगी। लेकिन इन्हें इस बार ऑर्डर्स दिए जा चुके थे कि पिछले दफा की तरह सीधी लाइन में पीछे नहीं हटना, बल्कि एक स्पेसिफिक एंगल में हटना है, ताकि रोमन्स की पूरी फौज दो में डिवाइड हो जाए और खालिद बिन वलीद सेंटर से इन पर हमला कर सके। तो मुसलमान फौज ने भी एग्जैक्टली ऐसा ही किया। इसी तरह मुसलमान और रोमन्स शाम तक लड़ते रहे और दोनों साइड से बहुत सारे लोग मारे गए और शाम होते ही रोमन फौज दोबारा अपने कैंप्स की तरफ वापस चली गई। जंग यरमुक का चौथा दिन इस जंग का सबसे खतरनाक दिन था, जिसे आज भी द डे ऑफ लॉस्ट आइज कहा जाता है। इस बार रोमन जनरल वाहान ने अपनी स्ट्रेटजी बिल्कुल बदल दी और सुबह होते ही सिर्फ अपनी लेफ्ट साइड की फौज को मुसलमानों पर हमले का हुक्म दिया और दूसरी फौज को आहिस्ता आहिस्ता लेकर आगे बढ़ने लगा। वाहान का ये प्लान बहुत ही जबरदस्त था, क्योंकि कुछ ही देर के बाद अगेन मुसलमानों की राइट साइड जंग से पीछे हटने लगी। खालिद बिन वलीद ने देखकर सिचुएशन संभालने के लिए अबू उबैदा और यजीद को हुक्म दिया कि यही खड़े रहने के बजाय तुम रोमन फौज पर हमला कर दो, और खुद राइट साइड पर मुसलमानों की मदद के लिए पहुंचे। अबू उबैदा और उसकी फौज ने आगे जाकर रोमन एम्पायर को काफी देर तक रोका रखा और काफी देर तक जंग इसी तरह चलती रही। आखिर रोमन जनरल ने अपने आर्चर्स को आगे किया और उन्होंने अबू उबैदा की फौज पर तीर बरसाना शुरू कर दिए, जिससे बहुत सारे मुसलमान शहीद हुए और जो मुसलमान बच गए उनमें से 700 लोगों के आंखों में तीर लगी, जिससे वो ऑलमोस्ट ब्लाइंड हो गए, जिससे मजबूरन अबू उबैदा की फौज आहिस्ता आहिस्ता पीछे हटने लगी। अब चौथे दिन पहली बार मुसलमानों की राइट और लेफ्ट दोनों फौजें इतने पीछे चली गई कि दोनों फौजें अपनी कैंप्स तक पहुंच गई और वहां एक बार फिर औरतों ने अपने कैंप से निकलकर तलवार उठाकर रोमन एम्पायर के खिलाफ लड़ना शुरू कर दिया और बाकी औरतों ने दोबारा मुसलमानों पर पत्थर फेंकना शुरू कर दिए ताकि उनकी अरब गैरत जाग सके। यरमुक के इस जंग में मुसलमान औरतों के इस रोल से बाद में एक मुसलमान सोल्जर ने यह भी कहा कि उस दिन यरमुक के दिन हमें रोमन एम्पायर की फौज से इतना डर नहीं लगता जितना इन औरतों की बातों और पत्थरों से लगता था। इसी तरह मुसलमानों की फौज रोमन एम्पायर से बहुत छोटी होने के बाद भी अपनी जगह पर मजबूती से खड़ी हो गई, जिस पर रोमन सोल्जर्स भी हैरान थे कि हम इनसे इतना ज्यादा होने के बाद भी इन्हें आखिर क्यों पीछे नहीं हटा पा रहे। और आखिर कुछ ही देर बाद शाम हो गई और रोमन फौज 2 लाख होने के बावजूद अब तक कुछ हासिल ना कर सकी और मजबूरन उन्हें जंग से पीछे हटना पड़ा। रोमन एम्पायर की फौज और जनरल का ख्याल था कि ये ज्यादा से ज्यादा 1 या 2 दिन की लड़ाई होगी, लेकिन मुसलमानों के हौसले और जज्बे को देखकर रोमन एम्पायर का मोराल बिल्कुल डाउन हो गया। मुसलमानों को भी इस चौथे दिन सबसे ज्यादा नुकसान हुआ और जब मुसलमान अपने शहीदों को जंग से उठाने के लिए गए तो उन्हें इन्हीं शहीदों में से इक्रमा बिन अबू जहल भी मिला, जो इस जंग में बहुत बहादुरी से लड़े थे और जंग के दरमियान ही शहादत की कसम उठा चुके थे। मतलब कितनी अजीब बात, ये इक्रमा अबू जहल का बेटा था जो इस्लाम का सबसे बड़ा दुश्मन था, और अब उसी अबू जहल के बेटे ने इस्लाम के लिए अपनी जान भी कुर्बान कर दी थी। चौथे दिन के बाद रात को वाहान ने अपने सारे जनरल्स की मीटिंग बुलाई और पूछा कि ये आखिर क्या हो रहा है, हम क्यों नहीं जीत पा रहे। तो उसे बताया गया कि मुसलमान तो पीछे हटने वाले नहीं है और अब हमारी फौज भी बहुत ज्यादा थक चुकी है और लड़ाई के काबिल नहीं रही। तो अपने सारे जनरल्स के मशवरे से वाहान ने आखिर एक फैसला किया। 5वां दिन शुरू होते ही मुसलमान बिल्कुल रेडी जंग के लिए खड़े थे, लेकिन उस दिन रोमन एम्पायर ने हमला किया ही नहीं, बल्कि अपनी तरफ से एक मैसेंजर मुसलमानों की तरफ भेजा जिसने खालिद बिन वलीद को बताया कि रोमन फौज अब और जंग नहीं करना चाहती, तो बस हम इस जंग को इधर ही खत्म कर देते, किसी और दिन फिर दोबारा लड़ लेंगे। मुसलमान इसके बाद भी उसी तरह अपनी लाइंस बनाकर खड़े रहे, लेकिन 5वें दिन कोई लड़ाई नहीं हुई। तो खालिद बिन वलीद ने अपने सारे जनरल्स को मीटिंग के लिए बुलाया और उन्हें रोमन्स की इस ऑफर के बारे में बताया। तो कुछ जनरल्स ने बताया कि सिर्फ रोमन्स ही नहीं बल्कि मुसलमान भी काफी थक चुके हैं, तो हमें चाहिए कि हम इस ऑफर को मान लें। लेकिन अबू उबैदा और खालिद बिन वलीद दोनों की राय ये थी कि जंग तो अभी सिर्फ शुरू हुई है। तो सारों की बातें सुनने के बाद खालिद बिन वलीद खड़े हुए और उन्हें बताया कि अब तक हमारी स्ट्रेटेजी यही थी कि हम इन पर हमला नहीं करेंगे और अपनी जगह पर खड़े रहकर सिर्फ इन्हें थकाएंगे, और जब ये लड़ लड़ कर थक जाएंगे तब हमारी असल गेम शुरू हो। तो खालिद बिन वलीद ने रोमन जनरल की ऑफर रिजेक्ट कर और सारी मुसलमानों की फौज को हमले के लिए रेडी रहने का हुक्म भेजा। छठे दिन रोमन फौज के बजाय एक यंग रोमन वॉरियर ग्रेगरी, जो बहुत ही पावरफुल सोल्जर थे, अपनी फौज से सामने आए और मुसलमानों के जनरल को चैलेंज किया। तो पहली बार अबू उबैदा इब्न जर्राह
اس سے جنگ کے لیے آگے بڑھے، لیکن خالد بن ولید نے ایک دم انہیں روک دیا کہ آپ کی عمر 50 سال کے قریب ہے، آپ کیسے اس ینگ لڑکے سے لڑ پائیں گے؟ تو ابو عبیدہ نے جواب دیا کہ اگر میں نہیں گیا تو لوگ کہیں گے کہ مسلمانوں کا جنرل ایک چھوٹے سے لڑکے سے ڈر گئے، اور ان کیس اگر میں اس لڑائی میں شہید ہو جاؤں تو میں تمہیں خالد کو اپنے بعد آرمی چیف نومینیٹ کرتا ہوں۔ یہ کہہ کر ابو عبیدہ مسلمانوں کی فوج سے آگے بڑھے اور لڑائی شروع ہوئی۔ کافی دیر لڑائی ہونے کے بعد آخر گریگری لڑائی چھوڑ کر اپنی فوج کی طرف بھاگنے لگا، لیکن یہ صرف ایک ٹرک۔ جیسے ہی ابو عبیدہ اس کے پیچھے گیا، اس نے ایک دم پیچھے مڑ کر تلوار سے فل سپیڈ ان کی طرف وار کی، لیکن ایٹ دا لاسٹ سیکنڈ ابو عبیدہ نے اسے ڈاج کر اپنی تلوار سے اس کی گردن اڑا دی۔ یہ دیکھ کر پیچھے کھڑے خالد بن ولید زور سے اللہ اکبر کا نعرہ لگا اور انہی کے ساتھ پوری مسلمان فوج نعرے لگانے لگی، اور اسی کے ساتھ خالد بن ولید نے 6 دنوں کے بعد پہلی بار مسلمانوں کی فوج کو رومن امپائر پر حملے کا حکم دیا۔ ابو عبیدہ اپنی جگہ پر ہی کھڑے رہے اور پیچھے سے مسلمانوں نے انہیں جوائن کر کے رومن امپائر پر حملہ کر دیا، اور مسلمانوں کی فوج فل سپیڈ آ کر رومن امپائر کی فوج سے ٹکرا گئی۔ لیکن مسلمانوں کی اس ساری ایکسائٹمنٹ اور جذبے کے بعد بھی رومن امپائر کی فوج مسلمانوں سے اتنی زیادہ تھی کہ مسلمان انہیں زیادہ کوئی نقصان نہیں پہنچا پائے، اور کافی دیر تک جنگ اسی طرح چلتی رہی اور بہت سارے مسلمان شہید ہونے لگے، اور آہستہ آہستہ ایسا لگنے لگا کہ خالد بن ولید نے یہ حملہ کر کے بہت بڑی غلطی کی ہے، کیونکہ اب یہاں سے پیچھے جانا بھی امپاسبل تھا۔ رومن جنرل واہان بھی خالد بن ولید کی اس غلط اسٹریٹجی کو دیکھ کر بہت خوش ہوا اور مسلمانوں کی طرف دیکھ کر مسکرانے لگا، لیکن اچانک اس نے دیکھا کہ خالد بن ولید اپنے گھوڑے پر اکیلے مسلمانوں کی رائٹ سائڈ پر فل سپیڈ بھاگنے لگا۔ لیکن اس نے سوچا کہ اکیلے یہ ایک شخص ہمارا کیا بگاڑ لے گا۔ کسی کو پتہ نہیں تھا کہ خالد بن ولید آخر اپنے گھوڑے پر کہاں جا رہے ہیں۔ جیسے ہی خالد بن ولید مسلمانوں کو کراس کرتے ہوئے پہاڑ کے قریب پہنچے تو اچانک آؤٹ آف نو ویئر پہاڑ کے پیچھے سے 8000 ہارس مین فل سپیڈ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ شامل ہو گئے، اور ان 8000 ہارس مین نے رومن امپائر کی فوج پر رائٹ سائڈ سے حملہ کر دیا۔ اب اس کا کسی کو پتہ نہیں تھا، جنگ سے ایک رات پہلے ہی خالد بن ولید نے ان 8000 ہارس مین اس پہاڑ کے پیچھے بھیجا تھا، اور انہیں آرڈرز دیے تھے کہ جب تم مجھے اپنے گھوڑے پر فل سپیڈ بھاگتا ہوا دیکھو تو یہی تمہارا حملہ کرنے کا سگنل ہے۔ یہ 8000 ہارسمین بہت تیزی سے رومن امپائر کی فوج کو کرش کرنے لگے۔ یہ دیکھ کر رومن امپائر کی ساری فوج میں خوف پھیل گیا، جس سے رومن امپائر کی فوج آہستہ آہستہ جنگ چھوڑ کر ہر طرف بھاگنے لگے اور مسلمان ان کا پیچھا کرنے لگے۔ یہ فوج جنگ سے فل سپیڈ اس پل کی طرف بھاگی جو ان کے بھاگنے کا مین راستہ تھا، لیکن جیسے ہی یہ فوج پل کے قریب پہنچی انہوں نے دیکھا کہ یہاں بھی پہلے سے مسلمان فوج کا ایک ڈویژن کھڑا ہے، اور انہیں بھی ایک رات پہلے خالد بن ولید نے اس فوج سے چھپا کر پیچھے برج کے پاس کھڑا کیا تھا۔ مطلب خالد بن ولید کی کیلکولیشنز اتنی پاورفل تھی کہ انہیں پتا تھا کہ یہ جنگ تو میں جیت جاؤں گا، لیکن جنگ ہارنے کے بعد جب رومنز بھاگیں گے تو میں انہیں بھاگنے بھی نہیں دوں گا۔ اور کہا جاتا ہے کہ جب خالد بن ولید نے یہ منظر دیکھا تو انہوں نے تھوڑی دیر کے لیے اپنی آنکھیں بند کی اور اللہ کا اس عظیم فتح پر شکریہ ادا کیا، اور پھر اپنی آنکھیں کھول کر سب سے پہلے پوچھا کہ واہان کدھر ہے؟ تو انہیں بتایا گیا کہ واہان تو یہاں سے بھاگ چکا ہے۔ تو خالد بن ولید بھی فل سپیڈ اس کے پیچھے گئے اور کچھ ہی دیر میں اسے پکڑ مار دیا۔ اس جنگ یرموک کو بیٹل آف دا سینچری کہا جاتا ہے، جس نے دنیا کی تاریخ کو ہمیشہ کے لیے بدل دی، کیونکہ اس جنگ سے پہلے شام اور اس سارے علاقے میں لوگ گریک اور ایرمیک زبان بولا کرتے تھے، لیکن اس جنگ کے بعد اگر آج تک دیکھا جائے تو یہاں کے لوگ اپنی زبانیں چھوڑ کر آج عربی زبان بولتے ہیں، اور یہ علاقہ شام جو ایک زمانے میں کرسچینٹی کا سینٹر ہوا کرتا تھا آج پورا کا پورا مسلمان ہے۔ اب صرف امیجن کریں جب اس فتح کی خبر مسلمانوں کی کیپٹل مدینہ پہنچی ہوگی تو وہاں کے سارے مسلمان کتنے خوش ہوئے ہوں گے، بٹ ایٹ دا سیم ٹائم جب اس جنگ کے ہار کی خبر رومن امپائر کے بادشاہ ہرکل تک پہنچی تو اس نے انطاکیہ میں آخری بار کھڑے ہو کر شام کی طرف دیکھا اور کہا، اے شام کی زمین، میں تمہیں سلام پیش کرتا ہوں، تم دنیا کی سب سے خوبصورت زمینوں میں سے ایک ہو، لیکن افسوس آج کے بعد
हम दोबारा यहाँ कभी भी नहीं आ सकेंगे। और ये कहते ही हरकल शाम को हमेशा के लिए छोड़कर अपने कैपिटल इस्तांबुल चला गया। इस जंग के बाद शाम में मुसलमानों को फ्री हैंड मिला कि वो जहाँ भी जाना चाहे जा सकते हैं। लेकिन मुसलमानों ने रोमन एम्पायर के कैपिटल तुर्की जाने के बजाय अपनी सारी फौज इस जंग के कुछ ही दिनों बाद एक दूसरी सिटी की तरफ मोड़ी, पैगंबरों की सिटी यरूशलेम, जिसे फतह करने का मुसलमान बहुत टाइम से इंतजार कर रहे थे। इसीलिए यरमुक के कुछ ही दिनों बाद मुसलमान फौज यरमुक से सीधा यरूशलेम की तरफ गई और इस सिटी को चारों तरफ से घेर लिया। लेकिन मुसलमानों के इस खिलाफत के सारे मसले यरमुक के साथ खत्म नहीं हुए, क्योंकि जंग यरमुक के सिर्फ 2 महीने बाद मुसलमानों की तारीख की दूसरी सबसे बड़ी जंग शुरू होने वाली, जिसे जंगे कादसिया कहा जाता है। सब्सक्राइब।